अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह आज हम दुआ मांगेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि यह दुआ में ज़रूर जुड़े रहिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चलिए शुरू करते हैं। पढ़ने से पहले दरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आए अल्लाह, हम आजिज़ बंदे तुम्हारी पाकी बयान करते हैं, तुम्हारे आगे हाथ फैलाते हैं। आए बादशाहों के बादशाह, एक बार पुकारने से 70 बार जवाब देने वाले खुदा और गफूर रहीम, बहुत बख्शने वाला और बहुत एहसान करने वाला, बहुत रहम करने वाले। अगर तेरी निस्बत में मेरे ईमान में कोई शक वाक़ई हुआ है तो हम इसको नहीं जानते, तो हम इससे तौबा करते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आए अल्लाह, हम सर के बल से लेकर पैर के नाखून में समंदर में डूब चुके हैं। आए अल्लाह, हम अपनी रहमत से रुसवाई डालकर बचा ले। आए अल्लाह, हम गुनहगार हैं, खतागार हैं, सजागार हैं, डूबी हुई जिल्लत में तेरी महबूब की उम्मत में हैं, तो हमें माफ़ फरमा। आए अल्लाह, हमें सगीर और कबीरा, ज़ाहिर और बातिन, जिस्म दिल के तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा। आए अल्लाह, हम अपने गुनाहों पर शर्मिंदा हैं, तो हमें इससे तौबा करते हैं, हमारी खताओं को माफ़ फरमा। आए अल्लाह, जो गुनाह जानबूझकर हो जाता है, अनजाने में हो जाता है, तो हम इसको नहीं जानते। आए अल्लाह, हमें और हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। हमारे गुनाहों को, हमारे वालिदैन के गुनाहों को भी माफ़ फरमा। आए अल्लाह, हमारे साथियों के गुनाहों को भी माफ़ फरमा। आए अल्लाह, हमारे बहनों भाइयों के गुनाहों को भी माफ़ फरमा। आए अल्लाह, एहसान करने वाले के गुनाहों को भी माफ़ फरमा। आए अल्लाह, तमाम मुसलमान के गुनाहों को भी माफ़ फरमा। गुनाहों के बोझ में डूबे हुए हैं, तेरी रहमत का साया है, तो अपने रहम से हमें बख्श दे। आए अल्लाह, हमें 5 वक्त की नमाजी बना दे, एक वक्त की भी नमाज हमारी ख़ज़ा होने से हमारी हिफाजत फरमा। आए अल्लाह, हमें कुरान शरीफ पढ़ने की निगहन तौफीक अता फरमा और ज़ेर ज़बर की पेश की गलती होने से हमारी हिफाजत फरमा। आए अल्लाह, हमें मर्दों औरतों को नमाज की 5 वक्त की नमाज की पाबंदी बना दे। आए अल्लाह, हमारी इबादतों को कबूल फरमा लो। आए अल्लाह, गफूर रहीम, सब मुसलमान को नेक बना दो। आए अल्लाह, तमाम मुसलमानों को सच्चा मुसलमान बना दो। आए अल्लाह, तुमने हमारी बदगारी में लिख रहा हो तो इसको मिटा दो, और तुमने हमारी तरक्कियों में बदगारी लिख रहा हो तो इसको मुझको सबको दूर फरमा दो। आए अल्लाह, हमें हर किस्म की बद अखलाक़ी से बचा लियो। आए अल्लाह, ऐसे कामों करने की तौफीक दियो, नेक नामी हो। आए अल्लाह, तमाम मुसलमानों को खौफ व गफलत से बेदियार कर दो। आए अल्लाह, तमन्ना बाजार में मिलती तो खरीद लेते, किसी के भी पास होती तो छीन लेते, किसी के भी पास होती तो उठा लेते। आए अल्लाह, मुसलमान को हर आफत और मुसीबत से बचा लियो। आए अल्लाह, इस्लाम का बोल बुलाया हो, मुसलमान को दुनिया में इज्जत अदा फरमाओ। आए अल्लाह, हम जैसे भी हैं तेरे हैं, तो हमें हकीकत में तू अपना बना लियो। आए अल्लाह, हमारे मर्दों की कमाई में बरकत दियो, रिज़्क़ दियो, रोज़ी दियो, रोज़ी में खैर व बरकत दियो, तरक्की दियो। आए अल्लाह, हमारे हराम चीज़ें बचाते हो, हलाल चीज़ें देने की एहराम चीज़ों से बेध्यान हो जाओ। आए अल्लाह, अठे बैठे हर मोमिन में हर तेरे बताए हुए तरीक़े पर चलने की निगहन तौफीक अता फरमाओ। आए अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह नसीब फरमाओ। आए अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह वाला अमल नामा नसीब फरमाओ। आए अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह वाली मौत नसीब फरमाओ। आए अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह वाली मौत नसीब फरमाओ। आए अल्लाह, तमाम हाजतों को पूरा करने वाले बना दो, तुम्हारे सिवाय कोई हमारी हाजत को पूरा कर नहीं सकता। आए अल्लाह, तुमने हमारी तमाम दिली तमन्नाओं, पूरी आरज़ू अरमानों को पूरी फरमा लो। आए अल्लाह, मुसलमान में जैसे भी हैं, ना तकलीफ़ी, मुश्किलात, मजबूरी, मोहताजी, मजबूरी, जो कुछ बलाया और आफत में ही, इनको अपने फजलो करम से दूर फरमा दो। आए अल्लाह, हम
ہمارے گھروں میں عزت دیو، دولت دیو، شہرت دیو، تندرستی دیو، خوف اور گھبراہٹ دور کر کے تندرستی عطا فرماؤ۔ اے اللہ ہماری قرضداری دور فرماؤ۔ اے اللہ قیدیوں کو قیدیوں سے نجات دلا دو، بیماریوں کو شفایت دیو، کمزوروں کو قوت دیو۔ اے اللہ ہمیں شرک و بدھا کام سے بچا لیو۔ اے اللہ ہمیں شرک و بدھا کام سے بچا لیو۔ اے اللہ ہمارے گھروں کو آباد رکھو۔ اے اللہ ہمارے گھروں میں سچی محبت اور پیارا طریقہ قائم رکھو۔ اے اللہ بچھڑے ہوں کو ملا دو۔ اے اللہ روٹھے ہوں کو منا دو۔ اے اللہ مسلمان میں دیس و پردیس میں چین و امن میں سلامتی عطا فرما کر تندرستی عطا فرمانا۔ اے اللہ جو سفر میں ہے انہیں خیریت سے رکھو۔ اے اللہ ہماری دلی تمناؤں پوری کرو۔ اے اللہ عورتوں کو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ڈھنگ عطا فرماؤ ان کے طریقے پر چلنے کی، اور حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر ہر مسلمان کو عطا فرماؤ۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا کرو۔ اے اللہ ہمیں اولاد ہونے والی اور اس سے چلنے والی جو بھی نسل ہے ان کو نیک بنا دو۔ اے اللہ جتنے بھی کنواری لڑکیاں، بیٹیاں، بہنیں، ان تمام کو بہت جلد سے جلد عزت کے ساتھ کے صلاح کاروباری جوڑا نصیب عطا فرماؤ۔ اے اللہ نہاتے ہیں کل کوئی نہلائے گا، آج ہم کپڑے پہنتے ہیں کل کوئی کفن کے نام کا کپڑا پہنائے گا، آج ہم چلتے ہیں کل کوئی چار کھندوں پر ہمیں اٹھا کر لے کر جائے گا۔ اس وقت تو ہمارا بن جا، ماں باپ بھائی بہن نہیں آئیں گے، اس وقت تو ہمارا بن جا۔ اے اللہ رمضان کا مہینہ ہو، جمعہ کا دن ہو، سجدے میں سر ہو، زبان پر سبحان اللہ ہو، ایسی موت نصیب فرما۔ اے اللہ جمعہ کا دن ہو، سجدے میں سر ہو، رمضان کا مہینہ ہو، ایسی موت نصیب فرما۔ اے اللہ ہمیں ہر مشکل سے دور فرما۔ اے اللہ مرحوموں کی مغفرت فرما، ان کی خبر پر رحمت نازل فرماؤ، ان کی روح کو ٹھنڈا رکھو، ان کو بلند درجہ عطا فرماؤ۔ اے اللہ خبر کے اندھیرے سے بچانا، خبر کے عذاب سے بچانا، مکر نامکر سوالات کے وقت ہماری مدد فرما دینا۔ اے اللہ اچھی عقل نصیب فرمانا، دجال کی فتح سے، موت کی سختی سے، خبر کے عذاب سے، قیامت کی آگ سے، جہنم کی آگ سے محفوظ فرمانا۔ اے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح خبر کے دعائیں مانگا کرتے تھے، ہمیں اور تمام مومنوں کو اس میں حصہ نصیب فرمانا۔ جس طرح پناہ کی حفاظت کی دعائیں مانگا کرتے تھے، اس میں ہمیں حفاظت نصیب فرمانا۔ اے اللہ تیرے بتائے بندوں کو پورے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرمانا۔ اے اللہ ہمارا نام عمل نامہ دینے ہاتھ میں عطا فرمانا۔ اے اللہ محشر کی رسوائی سے بچانا۔ اے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار قیامت کے دن نصیب فرمانا۔ اے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت کے طفیل میں، لا الہ کے طفیل میں جیسی یہ دعائیں پڑھ چکی ہوں، ان کو بار بار پڑھنے کی نیک دین توفیق عطا فرماؤ، مرحوموں کی مغفرت فرماؤ، ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرماؤ۔ اے اللہ جتنے بھی ایسی تیری بندے ایسی دعائیں مانگا کرتے ہیں، ان کی تمام دعاؤں کو قبول فرمانا۔ اے اللہ اور ایسی دعائیں بار بار پڑھنے کی نیک دین توفیق عطا فرمانا۔ اے اللہ ہماری دعا کو مانگنا نہیں آتا، مانگے تو پھر کس کے پاس مانگیں، یا اللہ ہماری اس دعا کو بھی قبول